السلام علیکم په دیر ټی وی لرنګ چینل کې تاسو ته خوش آمدید په نننۍ ویډیو کې موږ زده کوو چې واتس اپ ډیلیټډ میسج به موږ څنګه ریډ کوو اکثر خلک داسې وکړي چې میسج سند کی او بیا یې واپس ډیلیټ کی نو شک پیدا شي چې دا به ماته سره سند کړی وو نو نن به موږ زده کوو چې څنګه به داسې سیټنګ موږ کوو چې موږ نه داسې نه مس کیږي او موږ میسج خامخا ریډ کوو نو در ټولو نه اول به موږ پلی سٹور ته لاړ شو پلی سٹور کې به موږ سرچ کړو این ټی व्हाट्सएप की हम प्ले स्टोर के उमंग सर्च को एन टी डिलीटेड व्हाट्सएप मैसेज पदे द्वेम नंबर चिकम एन टी डिलीटेड व्यू डिलीटेड व्हाट्सएप 1 मिलियन प्लस डाउनलोड है जी दाब उमंग डाउनलोड को इंस्टॉल बको 3 MB ऐप दे इंस्टॉलिंग कई प्रोसेस की दे दब मुंग ओपन को नोटिफिकेशन क्लिक को परमिशन नीडेड दब अलाउ को एन टी डिलीटेड दब अलाउ को दल तब अलाउ को दब मुतरन आन को ग्रेट नाउ वी विल गेट नोटिफिकेशन छे दिन पस सो तास तम मैसेज सेंड कई और वापस से डिलीट कई का हर किस्म मैसेज ही कई यू वी दुई और डियर ज्याद तमी नो तासो बदलता दई नोटिफिकेशन तास तराजी और रेट का वाले बशाई नो थैंक्स फॉर वाचिंग अगली वीडियो में मिलते हैं अल्लाह पामान।